अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू टेक्निकल मरज़ब यूट्यूब चैनल। दोस्तों मेरा नाम उमर ज़ेब है। दोस्तों लास्ट वीडियो मैंने बनाई थी जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि मैंने कैसे सेल जनरेट की 74,670 रुपये। और उस पर काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन हो गई है कि लोग मेरे से पूछते हैं कि यार आपने वो समझते हैं कि इन्होंने प्रॉफिट कमा लिया है 74,670 रुपये एक हफ्ते में, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो अगर आप वीडियो देखेंगे तो वीडियो में मैंने बताया था कि वो टोटल आप मेरी सेल्स थी। और अगर प्रॉफिट की कैलकुलेशन है तो वो अगर आप मेरे थंबनेल में देखें वहां भी नजर आ जाएगा कि मेरे पास टोटल 27 ऑर्डर आए थे। 710 को अगर मल्टीप्लाई करें तो 19,000 समथिंग का प्रॉफिट बनता है, लेकिन वो भी प्योर प्रॉफिट नहीं है क्योंकि अगर उस पर मेरी अगर आप फेसबुक की स्पेंडिंग देखें तो वो 20,000 रुपये बनती है। तो उस पर मुझे 1,000 रुपये का लॉस हुआ था। तो ये कन्फ्यूजन थी, काफ़ी लोग कैलकुलेशन कर रहे हैं तो कन्फ्यूज है कि यार ये कैसे हुआ है। अब मुझे वो लॉस कैसे हुआ, उसके बाद कल से मैंने आज कैंपेन चलाई है 24 घंटे के लिए, उसमें मुझे क्या रिजल्ट मिला। इसके अलावा तो लोग पूछ रहे हैं कि आपने कौन से ड्रॉप शिपर से आपने ये प्रोडक्ट डिलीवर करवाई है कस्टमर को और बुकिंग करवाई है। तो ये सारी चीज़ें आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब जैसा कि मैं अपने पास यहाँ पे अगर आता हूँ तो यहाँ अगर आप मेरे पास डैशबोर्ड पे देखते हैं तो 169 सेशन है आज के और 9,960 की सेल है। 4 ऑर्डर मेरे पास आए हैं और ये 9 मार्च मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया हुआ है 9 से 11। हालांकि 9 से नहीं है, मैंने जो कैंपेन चलाई थी वो 10 से 11 है। कल मैंने चलाई थी दोपहर को और आज अभी ख़त्म हो गई है। क्योंकि अभी अभी होती तो कम से कम कोई ना कोई विजिटर मेरी वेबसाइट पे होता। तो अभी इस दौरान मेरे पास अगर आप देखें टोटल 10 ऑर्डर्स आए और 22,991 की मेरी सेल हुई है। ये सिर्फ 2 दिन में हुई है। सही है। ये मैं आपको बताता हूँ, उसके बाद मैं आपको पिछली कैलकुलेशन दिखाता हूँ। तो इसमें अभी मैं आप लोगों को लेकर जाता हूँ कि फेसबुक पे कि वहाँ मेरी स्पेंडिंग कितनी हुई है। अगर आप यहाँ पे देखें 10 ऑर्डर का अगर हम यहाँ पे कैलकुलेशन करते हैं तो जैसा कि मैं कैलकुलेटर अगर मैं यहाँ डालता हूँ तो 10 मल्टीप्लाई बाय 710। सही है। और ये मेरे पास 7,100 का प्रॉफिट बनता है। ये रफ प्रॉफिट है अभी क्योंकि इसमें मार्केटिंग कॉस्ट नहीं है। सही है। अच्छा, एक ऑर्डर जो है यहाँ पे रिटर्न हुआ है, ये रिटर्न हुआ नहीं है। ये कस्टमर ने मैंने कंफर्म कर रहा था तो उसने मुझे कॉल पे बताया कि इसको कैंसिल कर लो। तो अगर ये यहाँ से माइनस भी कर देते हैं 710 तो यहाँ मेरे पास 6,390 रुपये प्रॉफिट कल से अभी तक का बनता है। सही है। अच्छा, अब अगर हम यहाँ से जाते हैं अपने पास फेसबुक पे, और फेसबुक पे आप देखें 9 मार्च से लेके 11 मार्च तक मैंने सेलेक्ट किया हुआ है और ये मेरी कैंपेन है जो कि अभी भी एक्टिव है। सही है। अच्छा, अब अगर इसका यहाँ से देखते हैं तो मेरे पास 9 ऑर्डर्स शो हो रहे हैं यहाँ पे। इसको रिफ्रेश कर लेते हैं क्योंकि एक ऑर्डर अभी थोड़ी देर पहले आया है तो वहाँ पे मुझे दिखा रहा। हाँ, यहाँ पे अभी देखें अभी 10 हो गया। सही है। अच्छा, यहाँ पे अभी देखें 10 ऑर्डर हो गए, पहले 9 था। जैसे मैं वीडियो स्टार्ट की तो एक ऑर्डर बीच में आ गया अभी। सही है। अब अगर इसका यहाँ पे हम देखते हैं स्पेंड अमाउंट कितना हुआ है भाई, 6,224। 6,224 स्पेंडिंग हुई है और 6,390 रुपये। अब अगर देखें तो इसमें सिर्फ 100 रुपये का प्रॉफिट है। तो अब ये कैसे हो रहा है, ये क्या वजूहत हैं, ये सारी चीज़ें आपके साथ में शेयर करता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले मैंने अभी तक जो कैंपेन चलाई है, अभी तक मुझे जो लगा है कि यार क्या वजह है और क्या ये आपके साथ भी हो सकता है, ये चीज़ें भी मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। खुल कर सारी चीज़ें करेंगे ताकि इंशाल्लाह आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएं। सही है। सिर्फ आपको वीडियो प्रोडक्ट का लिंक नहीं दे रहा, उसकी वजह मैंने लास्ट वीडियो में भी आप लोगों को बताई थी कि आप लोग जब लिंक पे क्लिक करके वेबसाइट पे विजिट करेंगे फेसबुक पे डेटा रिकॉर्ड हो जाएगा और जब मैं दोबारा रीटारगेट करूंगा तो आप की तरह के लोग ही फेसबुक ढूंढ के देगा, जो कि आप, क्योंकि मेरे कस्टमर तो नहीं है, क्योंकि आप भी काम करना चाहते हैं तो इसलिए लिंक नहीं दे रहा ताकि मुझे जो भी रिजल्ट आए ना वो एक्यूरेट आए और वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर सकूं ताकि उससे आप लोगों की काफ़ी हेल्प हो। सही है। अब हम अगर बात करते हैं यहाँ के प्रॉफिट मुझे क्यों नहीं हुआ। आज अगर देखें तो मुझे 100 रुपये प्रॉफिट हुआ। अगर पिछले जो हमने कैंपेन चलाई थी उसमें अगर हम देखें तो हमें 1,000 रुपया लॉस हुआ है तकरीबन, क्योंकि वजह यह है कि 19,000 समथिंग का हमारा प्रॉफिट बनता था। 20,000 रुपया हमने फेसबुक पे स्पेंडिंग में खर्चा कर दिया। तो अब ये सिचुएशन कैसे आ रही है कि इसकी मुझे जो मेन रीज़न नज़र आई है वो है मेरी प्रोडक्ट। सही है। आपको अगर याद हो, आप अगर रेगुलर मेरी वीडियोस देख रहे हैं तो मैंने प्रोडक्ट हंटिंग में आप लोगों को बताया था कि प्रोडक्ट हंटिंग क्राइटेरिया क्या है।
تو پروڈکٹ ہنٹنگ کرائٹیریا وہ یہ ہے کہ آپ نے وہ پروڈکٹ دیکھنی ہوتی ہے جو ایزی اویلیبل نہیں ہو کسی بھی مارکیٹ میں، صحیح ہے. وہ پروڈکٹ دیکھنی ہوتی ہے جو لوگ کسٹمر کی کوئی نہ کوئی ضرورت پوری کرتی ہو، اور واؤ فیکٹر ہونا چاہیے اس پروڈکٹ میں، دیکھ کے لگے کہ یار واؤ بہت ہی زبردست پروڈکٹ ہے، مطلب ایک یونیک طرح کی پروڈکٹس نظر آنی چاہیے، صحیح ہے. یہ کچھ چیزیں ہیں. اور اس کے علاوہ کہ وہ پروڈکٹ میں آپ کا پروفٹ مارجن بھی ہونا چاہیے اچھا، اور اس کے علاوہ وہ پروڈکٹ مہنگی نہیں ہونی چاہیے. اگر پاکستانی مارکیٹ میں اگر ہم ایک رینج کی بات کریں تو 1000 سے لے کے 2000 تک کی لوگ شاپنگ کرتے ہیں، لیکن اس سے پروڈکٹ اگر اوپر ہوگی تو آپ کا کنورژن آٹومیٹک ڈاؤن ہو جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ 2000 سے اوپر جو ہے نا لوگ شاپنگ کرتے ہوئے سوچتے ہیں. اس لیے میرے پاس اگر آپ یہاں پہ پکسل میں دیکھیں تو پکسل میں جو ڈیٹا ریکارڈ ہو رہا ہے یہ سارا میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ شیئر کرتا ہوں. یہ میرے پاس دیکھیں یہ 4-5 ایونٹس بنے ہوئے ہیں، صحیح ہے. جو ایونٹس ہیں اب ان میں جو ڈیٹا ہے وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ یہ دیکھیں اگر ہم یہاں سے نیچے آتے ہیں تو یہاں دیکھیں ابھی یہ 28 منٹ پہلے جو ہے وزٹ کیا 11,000 میرے پاس پیج ویوز ہیں، 2.8 کے کانٹینٹ ویوز ہیں، اور میرے پاس صرف 80 آرڈرز ہیں، صحیح ہے. اب 11,000 میں سے 80 آرڈرز ہیں، مطلب کنورژن ریٹ کافی کم ہے. تو کنورژن کم ہونے کی وجہ یہی ہے کہ پروڈکٹ 2500 روپے کی ہے، پروڈکٹ 2000 سے نیچے کی ہونی چاہیے. میں نے بیچ میں سوچا کہ 2000 سے نیچے کی کوئی پروڈکٹ دیکھوں اسی نیچ میں رہتے ہوئے، کیونکہ نیچ چینج کریں گے تو پھر اور مسئلہ ہو جائے گا. تو اسی نیچ میں رہتے ہوئے اگر آپ کوئی بھی پروڈکٹ دوسری سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں، لیکن میں ابھی نہیں کر رہا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس پروڈکٹ کو میں فردر ٹیسٹ کروں گا. وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب بھی آپ کوئی پروڈکٹ ٹیسٹ کرتے ہیں تو تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے اس پروڈکٹ کو ٹیسٹ کرنے میں، کیونکہ فیس بک کا جو سسٹم ہے ان کو لرن کر رہا ہوتا ہے بہت ساری چیزیں، کہ کیونکہ اس طرح کی آڈینس ڈیٹا. اب جب میں دوبارہ یہ میرے پاس جو پکسل میں جو ڈیٹا آ رہا ہے آڈینس کا، اس کو جب میں دوبارہ ری ٹارگٹ کرنے جاؤں گا تو اس کا مجھے پھر ہوگا فائدہ. اس کا اس طرح ہوگا کہ جب میں لوکل لائک آڈینس بناؤں گا، ڈفرینٹ طرح کی آڈینس بناؤں گا، تو پھر ان لوگوں کو بھی دوبارہ اگر میں ری ٹارگٹ کروں گا تو پھر جا کے کوئی نہ کوئی رزلٹ آنے سٹارٹ ہوں گے، صحیح ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ کے ساتھ بھی شیئر کرتا رہوں گا، آپ نے میرے ساتھ رہنا ہے. اور اس کے علاوہ یہ آپ لوگوں کا کانسیپٹ تو امید ہے کہ کلیئر ہو گیا ہوگا کہ میں نے کیسے کتنا پروفٹ ہوا تو کتنا نقصان ہوا، یہ ساری چیزیں تو آپ کے ساتھ میں نے شیئر کر دی. اب ہم آگے بڑھتے ہیں. اب میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں کہ میں نے کون سی ویب سائٹ پہ بکنگ کروائی تھی. تو دوستو یہ ہے ایچ ایس سی. جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کو پہلے ہی بتایا، ایچ ایس سی کی بہت ساری لوگوں نے مجھے بولا تھا کہ یار اس کے ریویوز اچھے نہیں ہیں، کمپلین کافی ہیں لوگوں کی. تو میں ابھی جیسے میں نے تو ابھی کام سٹارٹ کیا ہے تو میرے ساتھ تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. اگر آپ میری پہلی پیمنٹ دیکھیں 2840، تو یہ پیمنٹ آ چکی ہے، صحیح ہے. یہ صرف 10 دن کا یہ بولتے ہیں، تو 10 دن کے اندر ہی پہلی پیمنٹ آ گئی. 31 آرڈر میں نے بک کروائے ہوئے ہیں، جس میں سے آرڈر بھی ٹائم پہ شپ ہو رہے ہیں. تھوڑا سا بیچ میں ایک دو دن ڈیلے ہو گئے تھے، وہ شب برات کی وجہ سے تھے، انہوں نے مجھے بتا دیا تھا. اور باقی سب صحیح چل رہا ہے. آپ آرڈر دیکھیں تو میرا 94% ڈیلیور ریشو ہے، 5% ریٹرن ہے. اور جیسا کہ ان لوگوں کی جو لمٹ ہے وہ 25% ہے. 25% اگر ریٹرن ہے تو صحیح ہے، اس سے زیادہ ہوں گے تو یہ آپ کو بین کر دیں گے. تو یہاں پہ بھی سب صحیح ہے، صحیح چل رہا ہے. آپ یہاں سے ایک چیز آپ کو بتاؤں کہ جب بھی آپ کوئی آرڈر کنفرم کریں تو لازمی کسٹمر کو کال کریں، کیونکہ بہت سارے لوگ دیہاتوں میں ایڈریس کا مسئلہ ہوتا ہے. کیونکہ اگر میں کنفرم نہیں کرتا تو بہت سارے میں 10 سے 15 آرڈر کینسل ہو جانے تھے، کیونکہ کسٹمر نے ہی مجھے صحیح ایڈریس کنفرم کیا ہے. تو لوگ ٹائپنگ ایرر بھی ہوتا ہے، اس کے علاوہ کمپلیٹ ایڈریس دیتے بھی نہیں ہیں، وہ کال کا انتظار کرتے ہیں کسٹمر. تو کال لازمی کریں جو بھی آرڈر کنفرم کرنا ہو. اور اس کے علاوہ کہ یہ کیسے کرنا ہے، کیسے آپ کو فیس بک پہ مارکیٹنگ کرنی ہے، کیسے شاپیفائی پہ آپ کو سٹور بنانا ہے، یہ میرا کمپلیٹ کورس ہے فیس بک پہ، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یوٹیوب پہ پلے لسٹ بنی ہوئی ہے لوکل ای کامرس کا نام سے، تو وہ آپ پلے لسٹ کو فالو کریں گے تو آپ جو ہے بہت ہی آسانی سے سٹور بنا دیں گے. اے ٹو زیڈ ساری چیزیں میں نے سکھائی ہوئی ہیں، صحیح ہے. تو بس آج کی ویڈیو کافی لمبی ہو رہی ہے. یہ جو کچھ بیسک چیزیں تھیں جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی، امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے لائک کریں، شیئر کریں دوستوں کے ساتھ، اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کریں. تو ہم ملیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ.